बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे जो बड़ा अहम मामला है और वो है FIA का सहाफ़ियों को नोटिस भेजने का। चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और उनकी अदालत में बड़ी अहम समाअत हुई थी और अदालत ने रिपोर्ट एक तलब की है और वो SOPs पर अमल दरामद की रिपोर्ट है। SOPs किस चीज़ के हैं कि FIA और सहाफ़ियों की जो नुमाइंदा तंजीमें हैं वो आपस में मुशावरत करें और मुशावरत करने के बाद कुछ SOPs बनाएं जिस पर अमल दरामद जो तंजीमें हैं सहाफ़ियों की वो भी करवाएं और FIA भी करवाए, और साइबर कानून का जो तरीक़ाकार है या उसका कानून का जो इस्तेमाल है वो गलत तरीके से ना हो और म्यारी तरीक़ाकार जो है वो अपनाया जाए। अब इसमें जो चीफ़ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब हैं, मामला कुछ इस तरह से है कि असद तूर जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया था इदारों पर, और असद तूर के मामला पर जो एक फ़ीमेल थी, एक रिपोर्टर, उसकी एक दरख्वास्त थी और उसने कहा था कि मुझे हरासा किया गया है या धमकाया गया है। वो एक दरख्वास्त गई और उस दरख्वास्त के वजह से अभी उनको तलब ही किया था कि एक ड्रामा रचाया जाता है और उस ड्रामे में असद तूर ज़ख्मी हो जाते हैं, और ज़ख्मी होने के बाद वो जो हामिद मीर हैं वो डायरेक्ट गालम गलूच पर आ जाते हैं इदारों पर, और फिर हामिद मीर की वैसे छुट्टी हो रही थी जियो न्यूज़ से, और उन्होंने अपने आप को ये समझने के लिए कि मुझे कुर्बानी का बकरा बनाया गया है, उन्होंने अपने आखिरी दिनों में फ़ौज के ऊपर गालम गलूच की और इंतहाई घटिया लेवल के इल्ज़ामात लगाए, और फिर वो मामला आपके सामने है। असद तूर उसकी वो बड़ी एक दिलचस्प सी सूरत हाल थी। एक दिन वो बाजू उसने बांध के रखा हुआ था, अगले दिन बाजू ठीक हो जाता है, तीसरे दिन पट्टी खुल जाती है। वो बड़ी एक दिलचस्प उसका जो सारा मामला था। अब होता ये है कि जब असद तूर ने, क्योंकि असद तूर ने एक वीडियो की थी और उस वीडियो में फ़ौज पर इल्ज़ामात लगाए थे, वो असल में ये जो वीडियोज़ हैं ये मरियम नवाज़, हामिद मीर और इस लेवल के जो लोग हैं ये बेसिकली पेड तरीके से बनवाते हैं और जो सस्ती शोहरत के लिए ऐसे लोगों को इस्तेमाल किया जाता है। वीडियो बन जाती है, यूट्यूब चैनल पर लगा दी जाती है और उस वीडियो के बाद FIA उनको तलब कर लेते हैं। जब FIA तलब करता है तो असद तूर ने ये ड्रामा रचा दिया। वो नोटिस लेकर चले जाते हैं जो अदालत में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब दो नोटिस थे, एक तो उस जो फ़ीमेल जो सहाफ़ी थी उसको हरासा करने का था, और एक था इदारों के ख़िलाफ़ जो गालम गलूच थी या जो वीडियो थी। उस पर अतर मिनल्ला साहब ने एक नोटिस को तो कलअदम करार दे दिया। उन्होंने कहा कि जिनके ख़िलाफ़ बात हुई है वो जाकर पार्टी बने, वो जाकर दरख्वास्त दें, ये ऐसे कैसे FIA खुद कार्रवाई कर सकता है। दूसरी तरफ जो लड़की का मामला था उस पर अदालत ने कहा था कि आप इनको पार्टियों को सुनें और सुनकर कानून के मुताबिक फ़ैसला करें, लेकिन साथ सहाफ़ियों को नोटिस जारी करने के हवाले से उस केस को ऑनरेबल जो चीफ़ जस्टिस हैं अतर मिनल्ला साहब उन्होंने ज़िंदा रखा, और उसमें आज जो हवाला दिया है वो है जब जो समा न्यूज़ के एंकर हैं नदीम मलक को तलब किया था FIA ने कि आपने इल्ज़ाम लगाया है और आप कहते हैं कि मेरे पास सबूत हैं, तो आपको हम तलब करते हैं कि आप आएँ और सबूत दें। उन्होंने जज अरशद मलक के हवाले से ये कहा था कि उनको, और वो इदारों पर इल्ज़ाम लगाए थे कि किन दो अफसरान ने उनको उठाया और फिर वो सारा कुछ किया। नदीम मलक क्योंकि उनके पास कोई अगर कोई ज़राए की भी ख़बर हो तो जब कोई इन्वेस्टिगेशन अथॉरिटी बुलाती है आपके पास वो ख़बर है तो जाके उनको बता दें, सिंपल सी बात है। अब वो कौन सा आपको बतौर मुल्ज़िम बुला रहे थे, वो तो आपको बुला रहे थे कि आप आएँ और आकर हमें इंफॉर्मेशन दें ताकि हम उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन कर सकें। लेकिन क्योंकि ये झूठ का पलंदा था तो नदीम मलक छुप कर अपने जो चैनल है उसमें बैठ गया और कहा कि मैं अपने ऑफिस में बैठा हूँ, जिसने मुझे गिरफ़्तार करना है यहाँ से आके गिरफ़्तार करे। फिर आपको पता है कि बिलावल ज़रदारी ने मरियम नवाज़ और इन लोगों के इस मामले को उठाया और बिलाखिर FIA को पीछे हटना पड़ा। आज एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब पेश हुए तो अतर मिनल्ला साहब ने यह सवाल भी उठाया कि एक सीनियर सहाफ़ी को इसलिए तलब किया जाता है कि वो जो ख़बर देते हैं उसके ज़राए पता करने के लिए, तो ये कहाँ से FIA के पास अख्तियार आ गया, ये आज असल में मामला डिस्कस हुआ। एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब ने अदालत को आगाह किया कि CCW को इलेक्ट्रॉनिक जराइम की रोकथाम एक्ट पीका के तहत 22,877 शिकायत मौसूल हुई, जो साइबर क्राइम जो डिवीज़न है उसको, जिनमें से 30 शिकायत सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ दायर की गई थी। 22,000 में से सिर्फ 30 जो थी वो सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ थी। अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि तहकीकाती एजेंसी को तजवीज़ दी है कि वो इस तासर को ख़त्म करे कि सहाफ़ियों को हुकूमत और इदारों पर तनकीद की वजह से निशाना बनाया जाता है। ये तासुर अब ख़त्म करना होगा FIA को। ताहम उन्होंने कहा कि नफ़रत अंगेज़ मवाद अपलोड करने की हौसला शिकनी होनी चाहिए
لیکن اگر کوئی اختلاف کرے یا تنقید کرے اور وہ پازیٹیو تنقید ہو یا وہ مثبت تنقید ہو تو اس کے اوپر کارروائی نہیں کرنی چاہیے۔ اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ کسی کو تنقید سے نہیں ڈرنا چاہیے کیونکہ یہ احتساب کو یقینی بنانے کے لیے ضروری ہے۔ اگر کوئی سوشل میڈیا پر کسی مواد سے اپنی تذلیل محسوس کرتا ہے تو اس کے پاس حق ہے کہ وہ حد کی عزت کا مقدمہ دائر کر سکتا ہے یا اپنی شکایت کے ازالہ کے لیے دیگر قانونی راستے بھی اپنا سکتا ہے۔ اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ FIA سے میں نے کہا ہے کہ وہ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ PFUJ اور دیگر اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے اور SOPs پر عمل درآمد کروانے کے حوالے سے میٹنگ کرے اور اس بات کو یقینی بنائے کہ PICA کا جو استعمال ہے وہ غلط استعمال نہ ہو۔ ایک صحافی کے خلاف FIA کی کارروائی کا حوالہ بھی دیا اور عدالت نے کہا کہ CCW نے انہیں طلب کیا اور ان کی معلومات کے ذرائع کے بارے میں دریافت کیا۔ اب یہ بات ہو رہی ہے ندیم ملک کی، چیف جسٹس صاحب نے نام تو نہیں لیا لیکن انہوں نے کہا کہ سائبر کرائم جو ونگ ہے انہوں نے ایک صحافی کو بلایا اور ان کی معلومات کے ذرائع کے بارے میں دریافت کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ کیا یہ پولیس ریاست ہے؟ یہ دنیا میں کہیں بھی ایسا نہیں ہوتا کہ ذرائع معلوم کیے جائیں۔ اور عدالت نے یہ بھی کہا کہ سارے کے سارے معاملے پر جو صحافی ہیں ان کو بھی اعتماد میں لینا ہوگا اور اداروں کو بھی اپنے معاملات کو دیکھنا ہوگا کہ اگر تنقید ہوتی ہے تو تنقید کو برداشت کیا جائے۔ اور ایسے سارے معاملات پر میں اس کی ایک مثال ہے، اطہر من اللہ صاحب پر بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے اور 2 آنریبل ججز تھے جن کے اوپر بہت زیادہ تنقید ہوتی رہی ہے۔ ایک قاسم خان صاحب تھے، وہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے اور قاسم خان صاحب تو پھر عدالت میں بلا لیتے تھے، FIA کے DG کو بلا لیتے تھے اور پھر یہ کہتے تھے کہ جو ان کے الفاظ تھے جب ایک جو AC کے ساتھ ایک سول جج کی لڑائی ہوئی تھی اور اس پر جو بیوروکریسی نے ایک ہنگامہ کھڑا کیا تھا تو اس پر آنریبل جو سابق چیف جسٹس تھے قاسم خان صاحب انہوں نے کہا تھا کہ جو گھوڑا گدھا، اور انہوں نے تو ایک سخت لفظ استعمال کیا تھا کہ جو اٹھتا ہے اور وہ بکنے لگ جاتا ہے ججز کے خلاف، تو یہ اتنے سخت الفاظ استعمال کیا کرتے تھے قاسم خان صاحب۔ اطہر من اللہ صاحب دوسرے جج ہیں جن پر بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے اور چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کے جہاں وہ ایگزیکٹو کے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرتے اور ہمیشہ پارلیمنٹ کے خلاف جب بھی کوئی درخواست آتی ہے اور وہ اپوزیشن کی طرف سے آتی ہے تو اس کو ہمیشہ انہوں نے رد کیا ہے۔ دوسری طرف وہ اپنے خلاف جو تنقید ہے اس کو برداشت بھی کرتے ہیں۔ میں نے نہیں دیکھا کبھی کہ اطہر من اللہ صاحب نے اپنی عدالت میں یہ کہا ہو کہ میرے خلاف کوئی بات ہوئی ہے یا میرے معاملے پر جو سوشل میڈیا پر کوئی کمپین چلائی گئی ہے یا میڈیا میرے حوالے سے یہ بات کہہ رہا ہے۔ یہ ایک بڑی خوبی ہے اطہر من اللہ صاحب کی کہ وہ جو بات کرتے ہیں اور جیسے وہ تنقید کی بات کر رہے ہیں یا اختلاف کی بات کر رہے ہیں تو وہ خود ان چیزوں کو برداشت بھی کرتے ہیں اور وہ یہی چاہتے ہیں کہ جب بھی کوئی ایسا معاملہ ہو تو ان چیزوں کو برداشت کرنا چاہیے۔ باقی ہر شخص کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، ایک پولیٹیکل ایفیلیشن ہے، ایک اٹھنا بیٹھنا ہے، ایک پسند ناپسند ہے، وہ ہر شخص کی ہے اور وہ اس مطابق جب وہ فیصلے دیتا ہے تو ہمارے ہاں وہ تو معاملہ ہے نہیں کہ کوئی قاضی کا کنسیپٹ ہو اور بڑا جو صادق اور امین قسم کے لوگ ہیں، اور کیونکہ اسی جو اس وقت آپ کے پاس موجود ہے سٹف اسی میں سے آپ نے اٹھانا ہوتا ہے تو پھر وہاں تو آوے کا آوے بگڑا ہوا ہے، تو حالات اس وجہ سے بھی پھر مزید خراب ہوتے ہیں۔ یا آپ کو جو آرڈرز یا آپ ججمنٹس پڑھتے ہیں تو آپ اس پر تنقید کرتے ہیں کہ یہ خاص سائیڈ پر نظر آتی ہیں، تو وہ ایک معاملہ ہے اور اللہ کرے کہ ایک وقت آئے کہ ہماری عدالتوں سے وہ معاملات حل ہوں۔ اب یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہے اس کے اوپر جو رپورٹ طلب کی ہے، FIA کو کہا ہے، سائبر کرائم ونگ کو کہا ہے کہ وہ بیٹھیں اور جو جرنلسٹ کی جو تنظیمیں ہیں صحافیوں کی ان سے بھی کہا ہے کہ وہ مل بیٹھ کر SOPs بنائیں اور اس پر عمل درآمد کیا جائے اور صرف تنقید کی بنیاد پر کارروائی نہ ہو، لیکن اگر کوئی تشدد پھیلا رہا ہے یا کوئی اس طرح کی ویڈیو ہے تو اس کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے۔ اب دیکھتے ہیں FIA کیا کرتا ہے مزید یہ معاملہ، اور یہ کیس ابھی پینڈنگ ہے، چھٹیوں کے بعد دوبارہ اس کو فکس کیا جائے گا۔ کیا رپورٹ آتی ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔